प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आइए यीशु के लिए तालियां बजाइए। और अगर आज सुबह आप चाहते हैं कि यीशु आपका जोर बने, तो याद रखिए कि सैमसून का जोर बना इसलिए उसने शेर को बकरी के बच्चे की तरह चीर दिया। याद रखिए, अगर आपको खुदा का जोर, खुदा का मसा, खुदा का रूह नहीं मिलेगा, तो याद रखिए शेर आपको खा जाएगा। और अगर आपके पास रूह कुद्स है और खुदा उनका जोर है, तो फिर आप जो है शेर को मार देंगे। और दाऊद कहता है कि जब कभी मेरी कोई भेड़ को चुरा कर लेकर जाता, तो मैं शेर को क्या करता, बीच में से दो टुकड़े कर देता, और रींछ को भी, इसलिए क्योंकि उसके पास रूह कुछ का जोर था। अगर आपके पास रूह कुछ का जोर नहीं है, तो याद रखिए शेर आपको खा जाएगा और रींछ आपको खा जाएगा। और सैमसून को भी खा जाना था। आपको पता है क्या लिखा है वहां पर? लिखा है, और इससे पहले कि वो शेर को मारता, बाइबल बयान करती है कि खुदा का रूह उस पर जोर से पहले लिया, उसी रूह के थ्रू उसने ऐसा किया। इसलिए अगर आप आज शुभ अपने खुदावन से जोर मांगते हैं, तो मेरी दुआ है कि आज शुभ खुदावन का कलाम, खुदा की हुजूरी आपको छुए और आपको बरकत दे। हालेलुया। उसने जैसे सैमसून को बरकत दी, दाऊद को बरकत दी, यूसुफ को बरकत दी, जो कि उसके हिस्से में नहीं थी, लेकिन खुदा ने उसे ब्लेस किया। खुदा को आपको बरकत देने के लिए किसी भी चीज की जरूरत नहीं, क्योंकि वहां पर लिखा है सैमसून के हाथ खाली थे, तो खुदावन ने अपना जोर उसे दिया था। आज अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, तो खुदावन का जोर आपको ब्लेस करेगा। हालेलुया। आए तिलावत खुदावंदी करेंगे। कल हमने 11 आज तक देखी थी, दूसरा क्रंथियो उसका पहला चैप्टर, उसकी 11 आज तक हमने देख लिया खुदा के कलाम को, और खुदावंद हमें हर रोज बरकत दे रहा है। आज हम दोबारा से 12वीं आयत से तिलावत करेंगे, और 12वीं आयत से हम 20 आयत तक तकरीबन ये 9 आयात बनेंगी। तो हम 9 आयात को देखेंगे, और जहां तक खुदा हमें तौफीक देगा हम उसके कलाम की समझ में आगे बढ़ेंगे। मेरी इल्तिमास है भाई आसिफ ताज से कि वो आएंगे और वो तिलावत खुदाबंदी करेंगे। आए बाकी लोग भी तिलावत खुदाबंदी में शामिल हों। हालेलुया। बुजुर्ग मुकद्दस पौलुस रसूल का कुरिन्थियों की कलीसिया को लिखा गया दूसरा खत, उसकी आयत 12 से लेके हम आयत 20 तक पढ़ेंगे। क्योंकि हमको अपने दिल की इस गवाही पर फख्र है कि हमारा चाल चलन दुनिया में, और खासकर तुम में जिस्मानी हिकमत के साथ नहीं, बल्कि खुदा के फजल के साथ, यानी ऐसी पाकीज़गी और सफाई के साथ रहा जो खुदा के लायक है। हम और बातें तुम्हें नहीं लिखते सिवाय उनके जिन्हें तुम पढ़ते या मानते हो, और मुझे उम्मीद है कि आखिर तक मानते रहोगे। चुनाचे तुम में से कितनों ही ने मान भी लिया कि हम तुम्हारा फख्र हैं, जिस तरह हमारे खुदा यीशु मसीह के दिन भी हमारा फख्र होंगे। और इसी भरोसे पर मैंने ये इरादा किया था कि पहले तुम्हारे पास आऊं, ताकि तुम्हें एक और नेमत मिले, और तुम्हारे पास होता हुआ मुकदनिया को जाऊं, और मुकदनिया से फिर तुम्हारे पास आऊं, और तुम मुझे यहूदिया की तरफ रवाना कर दो। बस मैंने जो ये इरादा किया था, तो क्या तलून मजाजी से किया था, या जिन बातों का कसद करता हूँ, क्या जिस्मानी तौर पर करता हूँ कि हाँ भी करूँ और नहीं भी करूँ। खुदावंद की सच्चाई की कसम कि हमारे उस कलाम में जो तुमसे किया जाता है, हाँ और नहीं दोनों पाई नहीं जाती, क्योंकि खुदा का बेटा यीशु मसीह, जिसकी मुनादी हमने यानी मैंने और सलवानस और थिमोथियस ने तुम में की, उसमें हाँ और नहीं दोनों ना थी, बल्कि उसमें हाँ ही हाँ हुई। क्योंकि खुदा के जितने वादे हैं वो सब उसमें हाँ के साथ हैं, इसीलिए उसके जरिए से जमीन भी हुई, आमीन भी हुई, ताकि हमारे वसीला से खुदा का जलाल जाहिर हो। खुदावंद का जिंदा कलाम पढ़ा और सुने जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आज सुबह एक बार फिर आपको गुड मॉर्निंग कहते हैं। सारा जलाल यीशु को देते हैं। यीशु कमजोरों को जोर देता है। तो सबसे पहले एक बार फिर बुजुर्ग शुमाउन मसीह को, अंकल शुमाउन को हम एक बार फिर जो है वो गुड मॉर्निंग कहते हैं। आपकी तबीयत आज बेहतर है कि आज आप ऑनलाइन हुए, खुदा की शुक्रगुजारी। कल हमें मौका भी मिला कि आपके लिए दुआ कर सके, कल हमें पता भी लगा तो हमने आपके लिए दुआ की, शुक्रगुजारी। खुदावंद ने आज फजल दिया कि आप ऑनलाइन हो सकते। और नोएल शहजाद को भी गुड मॉर्निंग कहते हैं।
अलिशबा शहजाद को, अलिशबा को गुड मॉर्निंग कहते हैं, अलीशा और उसकी मम्मा को गुड मॉर्निंग कहते हैं, बाजी रुखसाना को, और अब्राहम ताहिर को और उसकी मम्मा को गुड मॉर्निंग कहते हैं, जीमुला को गुड मॉर्निंग कहते हैं, नसीम जावेद को गुड मॉर्निंग कहते हैं, ज़िशान मसीह को गुड मॉर्निंग करते हैं, और जितने यहाँ पर बैठे हैं हमारे साथ, आपी, जुनेद, बाजी फ्रिया, बिनिश और आसफ को आपने देखा है तो आप सबको भी गुड मॉर्निंग कहते हैं जी। अगो तुसी भी कहना गुड मॉर्निंग। अच्छा जी, थैंक यू। आए खुदा के कलाम में आगे बढ़े। तो आज 12वीं आयत हम देखेंगे और शुक्रगुजारी करते हैं वो रोज की रोटी आज हमें देते। तो 12वीं आयत में जो इस बात को हम देखेंगे वो है पौलुस के मंसूबों में तब्दीली की क्या है वजाहत है। तो इसको हम देखेंगे, तब्दीली की क्या है वजाहत है, किसमें, उसके मंसूबों के अंदर। तो ये कहाँ से है, 12वीं आयत से दूसरे बाब की 17वीं आयत तक इसी में हम चलेंगे कि वो कैसे अपने मंसूबों को क्या करता है, तब्दील करता है। तो उसको हम देखेंगे। आए खुदा के कलाम में से देखेंगे, लाइट भी अगर हो तो हमें दे दीजिए। तो पहली आयत में, 12वीं आयत में लिखा है, इस 4 चीजों को आप गोल दायरा लगा देंगे तो आपको यह पता लगेगा कि हमने 12वीं आयत में 4 चीजों को देखा है। नंबर 1 चीज आप अंडरलाइन कर दीजिए, पाकीज़गी और सफाई है, लिखा हुआ है, पाकीज़गी और सफाई लिखा हुआ है। अच्छा, इसको दोनों को दायरा कर दीजिए, पाकीज़गी और सफाई को। फिर उसके बाद खुदा के फजल को, दूसरी बात खुदा के फजल को। आप इसके दायरा लगाकर नंबर 1 भी लिख सकते हैं, नंबर 2 भी, और नंबर 3 और 4। मैं हमेशा अपने नोट्स के साथ ऐसे लिख लेता हूं, तो फिर मुझे बड़ी आसानी होती है कि मैं उस पॉइंट को नहीं भूलता, और फिर मुझे पता होता है कि ये 4 बातें हैं। फिर नंबर 3 जो है वो जिस्मानी हिकमत लिखा हुआ है, जिस्मानी हिकमत 12वीं आयत के अंदर। नंबर 1 पाकीज़गी और सफाई, नंबर 2 खुदा के फजल, और नंबर 3 जिस्मानी हिकमत, और नंबर 4 खुदा के फजल को फिर से एक बार हम देखते चले जी। तो आए जरा देखिए, पौलुस महसूस करता है कि वो ईमानदारों की दुआओं पर इंसार कर सकता है। हालेलुया। तो आप भी ईमानदारों की दुआ पर भरोसा किया करें और कहा करें मेरे लिए दुआ करें। तो पौलुस इंसार करता है। तो मैं कहता हूं आप अपने माँ बाप की, बहन भाइयों की, ईमानदारों की दुआओं का यकीन किया करें, इंसार किया करें उस पर, वो दुआएं आपको ब्लेस करती हैं। तो वजह यह है कि वो उनके साथ हमेशा साफ दिली से पेश आता रहा। पौलुस वो उनके साथ अपनी दयानतदारी पर फख्र कर सकता है और उसका ज़मीर इस हकीकत की गवाही देता है। एक मेरी बात सुने, आपका ज़मीर आपको गवाही कभी झूठी नहीं देता। एक बात याद रखिए, बहुत जरूरी है कि ज़मीर जो है वो बदन का चिराग है। तो ये वो असल में इसकी बात कर रहा है कि मेरा ज़मीर क्या गवाही देता है। तो पहली बात अंडरलाइन करें, वो कहता है कि मेरे किरदार की खसूसियत क्या है, पाकीज़गी और सफाई है। हालेलुया। आप भी अपने ज़मीर से पूछिए कि क्या तेरी ज़मीर के अंदर पाकीज़गी और सफाई है। आपका ज़मीर आपसे कभी झूठ नहीं बोलेगा। आप झूठ बोल सकते हैं, लोग आपके बारे में झूठ बोल सकते हैं, या आपको हाइड कर सकते हैं, छुपा सकते हैं, लेकिन आपका ज़मीर कभी भी आपके से झूठ नहीं बोलेगा। अच्छा, आपको बताऊं, जब कोई दूसरा आपके खिलाफ सच बोलता है तो आप उससे नाराज होते हैं, लेकिन जब ज़मीर बोलता है तो आप नाराज नहीं होते। ज़मीर क्या करता है, सच बोलता है। तो यहां पर लिखा है पाकीज़गी और सफाई, अंडरलाइन करें। इससे मुराद है कि चाल चलन ऐसा पाकीज़ा और साफ है जो खुदा के फजल ही से मुमकिन है। आगे लिखे है ना, खुदा का फजल है, तो खुदा के फजल से ये मुमकिन है। खुदावंद आज सुबह मेरी दुआ है तुझे अपना खास फजल दे जिससे तुम साफ रह सको, ना सिर्फ फिजिकली, ना सिर्फ मेंटली, ना सिर्फ बाय हार्ट। और मेरी दुआ है कि आप बाय करैक्टर जो है वो पाक और साफ हो सको, आपका किरदार जो है वो पाक और साफ हो सके, क्योंकि किरदार की बहुत बात है और खुदा का फजल आपको मिले। तो पौलुस इसकी गवाही देता है। सो उसके फजल ही से मुमकिन है, अंडरलाइन करें, खुदा के फजल से ये मुमकिन है। नंबर 2, वो जिस्मानी हिकमत के आगे नहीं झुकता। क्या लिखा है, पढ़ दीजिए जरा, जिस्मानी हिकमत, ये आज पूरी पढ़ दीजिए 12वीं। क्योंकि हमको अपने दिल की इस गवाही पर फख्र है। हाँ, नंबर 1 अपने दिल की गवाही पर फख्र है, ये था नंबर 1। नंबर 2 है पाकीज़गी और सफाई, हमें अपने दिल की गवाही पर फख्र है। तो ताड़ा दिल, आपका दिल आपके बारे में क्या गवाही देता है, आपका ज़मीर आपके बारे में क्या गवाही देता है। व्हाट आर यू डूइंग योर इनसाइड, योर स्पिरिट इज डर्टी और योर स्पिरिट इज
clean and neat. What you are saying about you, your heart is what giving your testimony. Your testimony depend on your clearness. تو جب آپ کی صفائی کی دل جو ہے وہ گواہی دیتا ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے. اور اگر آپ کا دل گواہی دے رہا ہے اور صفائی اور پاکیزگی آپ کے اندر ہے تو یہ تیسری بات ہے اس کے فضل سے ممکن ہے. اور اگلی آیت پڑھے ذرا, اسی آیت کا اگلا حصہ پڑھے. ہمارا چال چلن دنیا میں اور خاص کر تم میں جسمانی حکمت کے ساتھ نہیں. ہاں, ہمارا چال چلن ہمارا چال چلن دنیا میں اور خاص کر کے. ہاں پڑھ دیجیے دوبارہ سے. ہمارا چال چلن دنیا میں اور خاص کر تم میں. ہاں, دنیا میں اور تم میں. دیکھیں میری بات سنیں, آپ یاد رکھیے کہ خدا ان کو دو طرح کے بات سے, دو طرح کی زبان سے, اور ایک شخص دو مالکوں کی خدمت نہیں کرتا. تو خداون دو طرح کی زندگی سے کیا کرتا ہے. اچھا کبھی کبھی ہم ایسا کرتے ہیں کہ تم میں ساڈا کردار کچھ اور ہوتا ہے اور دنیا میں کچھ اور ہوتا ہے. نو نو نو. تو پولوس گواہی دیتا ہے, کہنا میرا دل گواہی دیتا ہے اور میرا کریکٹر جو ہے وہ پاک اور صاف ہے اور یہ خدا کے فضل سے ہے. اور کہتا ہے تم میں اور دنیا میں. ایک ایسی گل ہے. اس لیے آپ کا گھر اور آپ کا باہر, آپ کا چرچ کے اندر اور چرچ کے باہر, آپ کا آفس میں اور آفس کے باہر آپ پاک کردار ہونے چاہیے. ہیلیلویا. آپ کی گواہی پاک ہونی چاہیے, آپ کے دل کی گواہی پاک ہونی چاہیے. آپ پر خدا کے فضل کی پہچان ہے. لوگ یہ کہتے فضل ہو گیا, فضل ہو گیا, فضل خاک فضل ہو گیا. جب اب تک میں اور آپ گندگی میں زندگی گزار رہے ہیں تو یہ کیسا فضل ہے. میں آپ کو بتاؤں, خدا جب ہماری زندگی میں آتا ہے, خدا باپ بیٹا روح القدس, خدا پاک ہے, بیٹا پاک ہے, روح القدس پاک ہے. جب وہ ہماری زندگی میں آتا ہے تب پاکیزگی اور صفائی ہماری زندگی میں آتی ہے, اور یہ اس کے فضل کی پہچان ہے. ہلیلویا. سو پڑھیے ذرا آگے, دنیا اور خاص کر تم میں جسمانی حکمت کے ساتھ نہیں. ہاں, جسمانی حکمت کے ساتھ نہیں بلکہ خدا کے فضل کے اچھا ساتھ. پھر اگے لکھا ہے خدا کے فضل کے ساتھ. وہ کہتا ہے جسمانی حکمت کے ساتھ نہیں چلتے. اچھا جسمانی حکمت سے کیا مراد ہے؟ کہ جسمانی حکمت کے آگے نہیں جھکتے. اچھا میں نے دیکھا ہے کہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ ایمانداروں میں وہ چلتے ہیں روحانی حکمت کے ساتھ, صفائی ستھرائی کے ساتھ یا ریاکاری کے ساتھ, لیکن پھر جسمانی حکمت کے ساتھ جو ہے وہ دنیا میں چلتے ہیں. پھر نال ہی بول دیں کی کریے, پھر اے دنیا نال بھی تے چلنا ہے نا, پھر جہان نال بھی تے چلنا ہے. تو ایسا نہیں ہے. خداوند یسوع مسیح کی گواہی بھی ایسی تھی. خداوند یسوع مسیح پاک تھا اور وہ کھڑے ہو کر کہتا ہے تم میں سے کون ہے جو مجھ میں ایک گناہ کیا کرے, ثابت کرے. اور وہ جب یہ کہتا ہے کہ وہ جسمانی تم میں, خاص کر تم میں اور دنیا میں, وہ جسمانی حکمت کے آگے نہیں جھکتا. جسمانی حکمت کے آگے نہیں جھکتا. یہی ہے آپ کی روح کو اور آپ کی زندگی کو پاک کرنے کا بیسٹ طریقہ. آپ گھٹنے ٹیک دیں گے دنیا کے سامنے, دنیا کی حکمت کے سامنے, تو پھر یاد رکھیے کہ پاکیزگی کبھی آپ کی زندگی میں کام نہیں کر سکے گی. آپ کو نہیں جھکنا, جسمانی حکمت کے سامنے نہیں جھکنا, بیکاز یو آر نوٹ ورلڈی پیپل. نو نو نو, یو آر نوٹ. یو آر اے اسپرچل, یو آر سن آف گاڈ. You birthed by Holy Spirit, you birthed by the blood of Jesus Christ, you depend on the sacrifice of the Jesus Christ. Jesus Christ crucified on the cross, died for you. That reasons we are holy. Hallelujah. تو خداوند کی قدرت سے ایسا ممکن ہے. اور جب آپ خداوند پر بھروسہ نہیں کرتے اور آپ دنیا کے سامنے گھٹنے ٹیک لیتے تو پھر مسیح کا فضل کہاں ہے, پھر خداوند کا بچانا کہاں ہے. تو لکھا ہے میں خدا کے وہ جسمانی حکمت کے آگے نہیں جھکا, بلکہ سب کے سامنے اسے کھلے طور سے دن گزارے جو صرف انڈر لائن کریں خدا کے فضل سے ملنے والی طاقت اور توفیق ہی سے ہو سکتا ہے. اور کرنتھیوں پر بھی یہ سب کچھ خاص طور سے واضح ہونا چاہیے. ہیلیلویا. میں آپ کو بتاؤں, آپ کی گواہی آپ کے گھرانے پر, آپ کے محلے پر, آپ کے ڈپارٹمنٹ میں, آپ کے خاندان میں, آپ کے چرچ میں واضح ہونے چاہیے. ہیلیلویا. اگر آپ پر خدا کا فضل ہے, اگر آپ کا دل گواہی دیتا ہے, تو پھر خداوند آپ کو اپنی پاکیزگی سے چھوئے گا اور آپ دنیا کی جسمانی حکمت کے سامنے نہیں جھکیں گے. آئیں جی 13ویں آیت دیکھتے ہیں. تو 13ویں آیت میں آپ دو چیزوں کو گول دائرہ لگائیں, پڑھتے لکھا ہوا ہے, اور پھر اس کے بعد لکھیں آخر تک اور مانتے.
ठीक है, 3 चीजों पर अंडरलाइन लगाए। अच्छा, मैं क्यों दायरा या अंडरलाइन करवा रहा हूं, आप अगर हाईलाइटर यूज करते हैं तो जरूर कर, कम से कम आप अपनी जब बाइबल खोले या आपका कोई बेटा बेटी या दोस्त साथी बाइबल खोले तो वो उस आपकी बाइबल में और उसकी बाइबल में फर्क हो, क्योंकि यू आर एवरी डे यू आर टेकिंग स्टडी एवरी डे, और इसलिए आपकी बाइबल में और आपके दोस्त की बाइबल में क्या होना चाहिए, फर्क होना चाहिए, बिटवीन द डिफरेंट बिटवीन यू एंड योर फ्रेंड्स बाइबल, राइट। और आइए जरा देखिए, तो 13वीं आयत में 3 चीजों पर हम दायरा लगाएंगे, पढ़ते, आखिर तक और मानते। क्या लिखा है, जिस दयानत से वो माजी में ग्रंथियों के साथ पेश आता रहा है, तो वो इस खत की खसूसियत भी है। जी पढ़ दीजिए जरा 13वीं आयत। हम और बातें तुम्हें नहीं लिखते, हम और बातें नहीं लिखते तुम्हें नहीं लिखते, सिवा उनके जिन्हें तुम पढ़ते या मानते हो, और मुझे उम्मीद है कि आखिर तक मानते रहोगे। आमीन। सो जिस दयानत से वो माजी में क्रिंथस के साथ पेश आ रहा था, तो इस खत की खसूसियत भी है कि वो अपने दिल की बात पूरी दयानतदारी के साथ लिख रहा है, जिसे वो कोई खुर्दबीन नहीं चाहिए उसको देखने के लिए, तो कुछ जरूरत नहीं पड़ेगी उसकी, मतलब बिल्कुल साफ सादा और वाज़ेह है, यानी बिल्कुल वही है जो वो पढ़ते हैं, और रसूल उम्मीद करता है कि वो आखिर तक, यानी जब तक जीते रहेंगे, इस बात को मानते रहेंगे। अच्छा, जो बातें वो पढ़ रहे थे वो आखिर तक उसको मानते रहेंगे, वो पौलुस की जिंदगी के अंदर, उसकी गवाही के अंदर उसको वो देखते रहेंगे। आए 14वीं आयत जरा देखिए, 14वीं आयत पढ़ दीजिए। चनाचा तुम में से कितनों ही ने मान भी लिया है। अच्छा, मान भी लिया है, कितनों ने मान ही भी लिया है, अंडरलाइन करें आगे, कि हम तुम्हारा फख्र हैं। वाह, हम तुम्हारा फख्र हैं, वाह। हाँ, जिस तरह हमारे खुदा यीशु मसीह के दिन तुम भी हमारा फख्र होगे। आमीन। चले जी। अच्छा, अब तू कैसी कहले, तू मेरा फख्र ते मैं तेरा फख्र। अब सुनिए ये कैसे, तू मेरा फख्र और मैं तेरा फख्र। आए 14वीं आयत में, क्रिंथस की जमायत से कितनों ने मान ही भी लिया है कि तुम हमारा क्या हो, फख्र। मैं आपको बताऊं, आप फख्र होना चाहिए। अगर आप बाप हैं, भाई हैं, दोस्त हैं, साथी हैं, आप फख्र होना चाहिए। आप अपने मोहल्ले का फख्र होना चाहिए, आप अपनी चर्च का फख्र होना चाहिए, और आप अपनी कम्युनिटी का फख्र होना चाहिए। किस लिहाज से? स्पिरिचुअल तौर पर। इस लिहाज से कि आप जिस्मानी हिकमत के सामने घुटने नहीं टेकते, इस लिहाज से कि जो आपका दिल गवाही देता है उसको लोग मानना शुरू कर दें। और यहाँ पर वो कहता है कि तुम क्या करते हो, कितनों ही ने मान भी लिया है कि हम तुम्हारा क्या है, फख्र। यानी सब ने तो नहीं माना, लेकिन उसे लिखे कितनों ही ने, कितनों ही ने। अच्छा, हो सकता है सब ना माने, उसकी हिकमत की कमी हो सकती है, और हसद हो सकता है, या मुखालफत हो सकती है, लेकिन कितनों ही ने मान भी लिया है। लेकिन बहुत से ईमानदारों ने पौलुस को मान लिया था, और ये वफादार ईमानदार 2 हकीकतों को समझते हैं। 2 हकीकतें। नंबर 1, अंडरलाइन करें, खुदावंद यीशु के दिन। जब जहां कहीं पर भी आप देखते हैं ना खुदावंद यीशु के दिन, तो हम यीशु मसीह के उस दिन की बात करते हैं जब वो रिवार्ड देगा, तो हम इस पर फख्र करेंगे और वो हम पर फख्र करेंगे। किस दिन फख्र करेंगे? यीशु मसीह के दिन हम तुम पर और तुम हम पर फख्र करोगे। अब कैसे हम तुम पर और तुम हम पर फख्र करोगे? देखो, उसकी गवाही ये है कि जी हम पौलुस रसूल के वसीला से बचे और इसकी गवाही के वसीला से बचे। ये जो है उस दिन फख्र करेंगे। जो लोग नहीं मानते उस दिन वो भी फख्र करेंगे। देखिए, अगर यीशु किसी को शाबाश दे के शाबाश वफादार नौकर, तो फिर क्या होगा? फख्र की बात होगी। अच्छा सोचें, और अगर कोई मेरे वसीला से बच जाए तो फिर मैं भी तो उस दिन उस पर फख्र करूंगा कि खुदावंद ने उसे बचाया। तो क्या लिखा है? खुदावंद यीशु के दिन हम इस पर फख्र करेंगे और वो हम पर फख्र करेंगे। खुदावंद यीशु के दिन से क्या मुराद है? मुराद है मसीह के तख्ते अदालत का दिन, यानी जब ईमानदारों की खिदमत का जायजा लिया जाएगा और अजर दिया जाएगा। जब पौलुस उस तख्ते अदालत पर नजर डालता है तो उसको उन सब के चेहरे दिखाई देते हैं जो उसकी खिदमत के वसीला से निजात में शामिल हुए। वो उसकी खुशी और शादमानी का ताज है, और बदले में वो भी खुश होंगे। पौलुस हमें मसीह के कदमों में लाने का वसीला
हुआ। तो कैसी बात है कि देखें अब कैसे हम एक दूसरे का फख्र बनेंगे। आज मैं और आप खिदमत कर रहे हैं, मेरी बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि लोग आपके खादम के वसीला से बादशाही में जाएं और उस दिन वो मेरा फख्र होंगे कि खुदावन तेरी शुक्रगुजारी, ये शख्स मेरी खिदमत के वसीला से बचकर आज तेरी अबदी ज़िंदगी च मौजा उड़ा रहा है, और अगर उसने खिदमत में आकर अजर भी ले लिया तो भी वो मेरा फख्र होगा। सोचें उस दिन हम कितनों का फख्र होंगे जब वो ये देखेंगे कि मुझे इंजील का नहीं पता था, मुझे तौबा का नहीं पता था, लेकिन एक दिन मैं खुदा की हजूरी में गया, मैंने वो पैगाम, वो कलाम ऐसे सुना और उसका असर मेरी जिंदगी में रहा और मैंने तौबा की और आज मैंने यीशु मसीह को कबूल किया और उसकी बादशाही में आ गया हूं। तो फिर क्या होगा, वो उन खादमों पर फख्र करेंगे जिनका वसीला से वो बचे हैं। तो इसलिए पौलुस कहता है, ओ यीशु मसीह के दिन मैं तुम्हारा और तुम मेरा फखर हो गए। हालेलुया। ते तुहानू मैं दसा हुण इत्थे ते कोई पता नहीं लगता, कुछ समझ ही नहीं आती, लेकिन उस दिन बड़ा सीन होगा जिस दिन हम एक दूसरे के लिए मसीह की बादशाही में अबदियत में शामिल होकर उसके सामने होंगे और हम एक दूसरे का फखर होंगे। आए पढ़िए 15वीं आयत। और इसी भरोसे, अंडरलाइन तो दायरा लगा दे, इसी भरोसे पर मैंने ये इरादा किया था फिर दूसरा मैंने ये इरादा किया था कि पहले तुम्हारे पास आऊं। हाँ, एक दो दायरे लगा दें, इस भरोसे पर, और मैंने ये इरादा किया था कि पहले तुम्हारे पास आऊं जी, ताकि तुम्हें एक और नेमत मिले। एक और नेमत क्या करे, मिले। चले जी, 3 बातों पर हम गौर करेंगे। एक तो यह है कि उसी भरोसे पर, दूसरा ये कि मैंने ये इरादा किया था कि पहले तुम्हारे पास आऊं और फिर इसलिए आऊं कि एक और नेमत तुम्हें मिले। चले जी, उसी भरोसे पर, यानी पौलुस को इत्मीनान है कि कुरिन्थस के मुकद्दसीन जो है वो खुशी मनाते हैं कि वो यीशु का सच्चा रसूल है। ये भी उनकी बात हो रही है जो उसे मानते थे। तो वो कहता है कि वो उसे यीशु का सच्चा रसूल मानते हैं और उसकी सच्चाई और इखलास जो है वो शको शुबा से बालातर है। वो ये तसल्ली लेकर उनके पास आना चाहता है कि वो उस पर भरोसा करते हैं और उसकी इज्जत करते हैं और उससे प्यार करते हैं। हालेलुया। आपको मैं बताऊं, खादमों को आपके पास पता है कौन सी चीज लेकर आती है? जब आप खादमों पर भरोसा करते हैं, जब आप उनसे प्यार करते हैं, जब आप उनकी इज्जत करते हैं। देखिए यहां पर यही लिखा है, क्या लिखा है? इसी भरोसे पर है मैं ਤੁਹਾਡੇ को कादे तो आ रहा वा, ऐसी भरोसे नाल आ रहा क्योंकि तुसी मेरी इज्जत करते हो, तुम मुझसे प्यार करते हो और तुम मुझ पर मुझे क्या रसूल मानते हो और तुम मुझे सच्चा खादिम मानते हो, मुझसे प्यार करते हो, मेरा भरोसा करते हो, इसी वजह से मैं आ रहा हूं। हालेलुया। सो आए दूसरी बात कि मैंने ये इरादा किया था कि पहले तुम्हारे पास आऊं। कैसी गल है? इधर देखो क्या लिखा है, पहले मैं तुम्हारे पास आऊं। पहले ही तुहाडे को खादम आ जाएंगे अगर आपकी जिंदगी में उनके पास उनके लिए रिस्पेक्ट है, उनके लिए प्यार है, उनके लिए भरोसा है। तो कई शहमा तो तुहाडे को कहने चलो पहले इधर होंदे जाने। तो ये वो बता रहा है कि कैसे, मैंने बताया था कि उसके मंसूबों में कैसे तब्दीली आई। एक तो उसकी मोहब्बत की वजह से कि पहले मैं तुम्हारे पास आऊं, यानी वो मकदूनिया जाने से पहले वो जाते मकदूनिया कहते पहले इधर आ जाए। काश किसी की मोहब्बत, किसी का प्यार, किसी की इज्जत, किसी का इत्मीनान आपको खींच ले, तो फिर राह चलते भी वो आपके लिए बाइस बरकत होगा आगे। और फिर मकदूनिया से वापसी फिर भी उनके पास जाने का इरादा रखता था। सो इसी तरह वो उनको एक और नेमत मिलती है, यानी पौलुस एक की बजाय 2 दफा उनके पास जाना चाहता है। कैसी गल, तो नेमतें बांटता है, तो इसलिए वो जाना चाहता है ताकि उनको क्या करे, नेमत बांटे। चले जी 16वीं आयत। और तुम्हारे पास होता हुआ मकदूनिया को जाऊं और मकदूनिया से फिर तुम्हारे पास आऊं और तुम मुझे यहूदिया की तरफ रवाना कर दो। अच्छा, कितनी दफा हो गया? 2 दफा। पहले मकदूनिया तो पहले आ जाऊंगा, फिर मकदूनिया जाऊंगा, फिर ताड़े को आ जाऊंगा, फिर तुम मैनू किधर रवाना कर देना? यहूदिया रवाना कर देना। तो अब 2 चीजों को अंडरलाइन करें, मकदूनिया को और यहूदिया की तरफ रवाना कर। अब देखें मंसूबे कैसे बन रहे हैं। सो इस आयत में एक और नेमत की मजीद वजाहत की गई है। जैसे पहले जिक्र हुआ कि मंसूबा ये था कि पौलुस इफसस से रवाना होगा तो अखिया आएगा जहां कुरिन्थस वाक़या था, फिर शुमाल को सफर करते हुए मकदूनिया चला जाएगा, वहां बशारत देने के बाद वापसी कुरिन्थस आएगा और उसे उम्मीद थी कि इस मौका पर कुरिन्थस के मुकद्दसीन उसकी मदद
کر کے اسے یہودیہ کی طرف روانہ کر دیں گے. یہ مدد غالباً ان کی مہمان نوازی اور دعاؤں تک محدود ہوگی. اس میں مالی مدد شامل نہیں ہوگی، کیونکہ آگے چل کر ہم 11ویں باب کی 7ویں اور 10ویں آیت میں دیکھیں گے کہ یہ جو ہے پولس اس مصمم ارادے کا بیان کرتا ہے کہ وہ کسی سے مالی مدد نہیں لے گا. تو یہ 11ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں. لیکن آئے 17ویں آیت ذرا پڑھ دیجئے. بس میں نے یہ ارادہ کیا تھا تو کیا طلون مزاجی سے کیا تھا، یا جن باتوں کا قصد کرتا ہوں کیا جسمانی طور پر کرتا ہوں کہ ہاں بھی کروں اور نہیں بھی کروں. آمین. پولس کے انڈرلائن کرے، پس میں نے جو یہ ارادہ کیا تھا کہ کیا طلون مزاجی سے کیا تھا. تو پولس کے اصل منصوبے پر کبھی عمل نہ ہو سکا. وہ افسس سے روانہ ہو کر تروآس میں آیا، اور جب وہاں تیتس سے نہ ملا تو سیدھا مقدونیہ چلا گیا اور کرنتھس کو اپنے اس دورے میں سے نکال دیا. اس لیے یہاں وہ پوچھتا ہے، پس میں نے یہ جو ارادہ کیا تھا کیا طلون مزاجی سے کیا تھا. غالباً اسے بدنام کرنے والے بالکل یہی بات کر رہے تھے کہ وہ مطلون مزاج، بدل جانے والا پولس اسے کہہ رہے تھے کہ جی یہ تو پولس تو مطلون مزاج ہے کہ جی سانو کیا ادھر آنا تے ادھر ٹر گیا تے اے تے بدل جان والا شخص ہے. تو کہتا کچھ ہے اور کرتا کچھ ہے. یہ طلون مزاج کا مطلب ہوتا ہے کرنا کچھ تے کرنا کچھ یا بدل جانا. تو کیا ایسا شخص سچا رسول ہوتا ہے؟ پولس کرنتھس کو چیلنج کرتا ہے کہ کیا میں غیر متبدر ہوں جب میں نے منصوبہ بناتا ہوں تو کیا جسمانی طور پر کرتا ہوں؟ کویسچن ہے. جس کے نتیجے میں ایک لمحہ ہاں ہوتی ہے اور دوسرے لمحے نہیں ہوتی. یہی کہہ رہے نا، کیا میں ہاں اور نہیں کرتا ہوں؟ تو کیا میں منصوبہ بندی صرف سہولت اور مصلحت کی بنا پر کرتا ہوں؟ سلیس زبان میں یوں ادا ہو سکتا ہے، چونکہ ہم کو یہ منصوبہ بدلنا پڑتا تو کیا اس کا مطلب ہے کہ ہم مطلون مزاج ہیں؟ کیا آپ کا خیال ہے کہ میں منصوبہ بندی کرتے ہوئے کچھ باتیں چھپا کر رکھتا ہوں کہ کہتا ہوں ہاں اور مطلب نہیں ہوتا ہے؟ آپ سمجھ آئی؟ اصل میں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھیں، اگر مجھے روح القدس کی آگاہی میں ادھر سے ادھر جانا ہے تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ میں مطلون مزاج ہوں. اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ میں ہاں کی جگہ ہاں کر نہیں کرتا ہوں اور نہیں کی جگہ ہاں کرتا ہوں اور تمہیں ڈاج کر رہا ہوں. تو ایسی بات نہیں ہے. تو اسی لیے اس نے یہ بتایا کہ یہ میری خدمت یا روح کی قائدیت سے ایسا ہے. 18ویں آیت کو ہم دیکھیں گے. خدا کی سچائی کی قسم کہ ہمارے اس کلام میں جو تم سے کیا جاتا ہے ہاں اور نہیں دونوں پائی نہیں جاتے. واہ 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 واہ. 18ویں آیت میں کلام کو دائرہ لگا لیجئے کہ پولس اپنے سفر کے منصوبوں کو چھوڑ کر اپنے منادی کے منصوبے کے بارے میں کلام کرتا ہے. شاید اس کے نکتہ چین کہتے ہیں کہ اگر وہ عام گفتگو میں قابل اعتبار نہیں تو اس کی منادی پر بھی اعتبار نہیں کیا جا سکتا. اب کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جو وہاں پر مخالفین تھے وہ ہمیشہ اس کی ہر بات کو لے کر اس کی مخالفت کرتے تھے. اگر وہ کہیں کہہ کر نہیں آ پاتا تھا اور کہیں اور چلا جاتا تھا خدمت کی غرض سے تو وہ اس کو بھی ایشو بنا لیتے تھے اور پھر وہ اسے یہ کہتے تھے کہ اگر وہ اپنی بات میں نہیں کرتا تو وہ کلام میں کیسے سچا ہو سکتا ہے. تو یہ کیا کرتے تھے؟ یہ مخالف کبھی بھی آپ کی کسی بھی بات کو جو ہے وہ غلط رنگ دے سکتے ہیں. 19ویں آیت پڑھیے ذرا. 19ویں آیت. کیونکہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح جس کی منادی ہم نے یعنی میں نے اور سلوانس اور تیموتھیوس نے تم میں کی اس میں ہاں اور نہیں دونوں نہ تھی بلکہ اس میں ہاں ہی ہاں ہوئی. آمین ہیلیلویا. یہاں پر پولس دلیل دیتا ہے کہ میرے اعمال اور کردار ناقابل اعتبار نہیں ہے. کیونکہ جس نجات دہندہ کی میں منادی کرتا ہوں وہ الہ اور لا تبدیل ہستی ہے. وہ شش و پنج میں نہیں رہتا، اس میں تبدیلی ہے ہی نہیں. جب وہ پولس یعنی سلوانس اور تیموتھیوس کے ساتھ پہلی دفعہ کرنتھس آیا یعنی اعمال 18ویں باب کی 5ویں آیت میں. میں آپ کو بتاؤں
آپ کو یاد ہے کہ جب ایک شخص پولوس کے پاس آیا تو اس نے بتایا کہ وہاں تیری کیسی مخالفت ہو رہی ہے اور کیسے تیری رسالت پر باتیں ہو رہی ہیں. تو ان میں سے ایک بات یہ تھی کہ جی پولوس کہہ کر آتا نہیں ہے یا لیٹ ہو جاتا ہے یا ادھر سے ادھر چلا جاتا ہے. تو اس کو بھی میں آپ کو بتاؤں مجھے بھی زندگی میں ایسے بہت سارے خدمت کے ایسے مخالفوں کے تجربے ہوئے کہ جو لوگ آپ کی خدمت کے بارے میں یا آپ کی روح کی قائلیت میں کہیں پر بھی خدمت آنے جانے سے لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس کا فائدہ اٹھا. کئی دفعہ میں نے کسی جگہ پر خصوصاً جن جگہوں پر میں خدمت کرتا ہوں کہہ کر نہیں جا سکے یا اس میں کوئی اور خدمت میں کام پڑ گیا تو مخالفین کیا کرتے تھے اس بات کا فائدہ اٹھا کر لوگوں کو مس گائیڈ کرتے تھے اور یہی جھوٹے استاد پولوس رسول کے بارے میں کرنتھس کے اندر کرتے تھے. آج کئی جگہوں پر سم ٹائم دیکھیں اب وقت آ گیا کہ کلیسیا میچور ہے, وہ چرچ آئے اور اپنی برکت کا حصہ بنے اور خادم کو اپنی خوشی اور غمی بتائے تاکہ وہ اس میں شامل ہو جائے. اب وہ وقت نہیں رہا کہ اب ہمیشہ ہم دروازے کھٹکاتے رہیں اور ہمیشہ گھروں میں بیٹھے رہیں. اور کئی دفعہ لوگ اس بات کو بھی لے کر مخالف کلیسیا کے اندر اس بات کو پھیلا رہا ہوتا ہے کہ دیکھیں پاسٹر جی نہیں آ رہے, دیکھیں پاسٹر جی وہاں کہہ کر گئے تھے وہاں پہنچ نہیں سکے. تو اسی طریقے سے وہ آپ جان لیجئے بھانپ لیجئے کہ کبھی بھی ہاں کا مطلب نہیں تھا اور کبھی بھی نہیں کا مطلب ہاں نہیں تھا. اور کبھی بھی یہی پولوس انہیں سمجھا رہا ہے کہ میں متلون مزاج نہیں ہوں, بلکہ اس نے ایک ایگزامپل دی کہ جب سلوانس اور تھیموتھیوس جب ہم اعمال 18 میں تمہارے پاس آئے تھے تو انہوں نے خدا کے بیٹے یسوع کی منادی کی تھی جو کامل طور سے قابل اعتبار تھی. ان کا پیغام غیر محکم نہیں تھا کیونکہ وہ خدا کے بیٹے کے بارے میں تھا جو محکم اور لا تبدیل ہے. ہیلیلویا. سو دلیل یہ ہے کہ جو شخص روح میں خداوند یسوع کی منادی کرتا ہے اس کے لیے ایسی حرکت کرنا ممکن ہی نہیں کہ جس کا الزام اس کے مترزین اس پر لگا رہے تھے کہ کیسے ممکن ہے کہ وہ منادی تو ایک وفادار خدا کی کرے اور خود اپنی باتوں میں بے وفا ہو. تو وہ اس پر اس طریقے سے بے وفائی کا الزام لگا رہے تھے, مکرنے کا الزام لگا رہے تھے یا اپنے ارادوں کو بدلنے کا, کہتا کچھ کرتا کچھ ہے, ایسے الزام لگا رہے تھے. تو اس نے کہا ایسی بات نہیں ہے, ہم جس زندہ خدا کو مانتے ہیں ہم ویسے ہی کیا ہیں وفادار ہیں. سو کیسے ممکن ہے؟ تو آئے پڑھیے 20ویں آیت. کیونکہ خدا کے جتنے وعدے ہیں وہ سب اس میں ہاں کے ساتھ ہیں, اسی لیے اس کے ذریعہ سے آئین بھی ہوئی تاکہ ہمارے وسیلہ سے خدا کا جلال ظاہر ہو. آمین. آمین بھی ہوئی. سو سب سے پہلے انڈرلائن کرے خدا کے جتنے وعدے. سو یہ وعدے تعداد میں کتنے بھی ہوں وہ مسیح میں پورے ہوتے ہیں. ہیلیلویا. مسیح میں, انڈرلائن کرے مسیح میں لکھا ہوا ہے نا, مسیح میں جتنے بھی وعدے ہیں وہ مسیح میں پورے ہوتے ہیں. سو جتنے لوگ دیکھتے ہیں کہ خدا کے وعدے اس میں, پھر انڈرلائن کرے اس میں, مسیح میں اور اس میں پورے ہوئے, اس پر آمین کہتے ہیں. سو کسی نے کیا جواب دیا ہے؟ کہتا ہے ہم اپنی بائبل کھول کر کوئی وعدہ نکالتے ہیں اور خدا کی طرف امید بھری نظر سے دیکھتے ہیں تو خدا کہتا ہے مسیح کے وسیلہ سے تم یہ سب کچھ لے سکتے ہو. مسیح پر یقین رکھتے ہوئے ہم خدا سے کہتے ہیں آمین. خدا مسیح کے وسیلہ سے کلام کرتا ہے اور ہم مسیح پر ایمان رکھتے ہیں اور مسیح نیچے کو ہاتھ بڑھاتا ہے اور ایمان اوپر کو ہاتھ بڑھاتا ہے اور خدا کا ہر ایک وعدہ یسوع میں پورا ہوتا ہے مسیح میں, اور اس کے وسیلہ سے ہم ان وعدوں کے حقدار بنتے ہیں اور کہتے ہیں ہاں خداون میں تیرا یقین کرتا ہوں, یہ ایمان کی ہاں ہے. ہیلیلویا. یہ کسی خادم نے کہا. تو آگے کیا لکھا ہے؟ تاکہ ہمارے وسیلہ سے کیا ظاہر ہو خدا کا جلال. تو یہ سب کچھ اس لیے ہے جب کسی انسان پر حقیقت ظاہر ہوتی ہے کہ خدا نے یہ ساری باتیں جو ہمارے تصور میں بھی نہیں آ سکتی تھی ہماری بھلائی کے لیے کہی, اور جب یہ بھلائی اس کے بیٹے میں یقینی اور محفوظ نظر آتی ہے تو اس کا کیا ہوتا ہے؟ جلال ظاہر ہوتا ہے. کیا لکھا ہے؟ ہمارے وسیلہ سے. انڈرلائن کریں, ہمارے وسیلہ سے. یہ الفاظ کرنتھیوں کو یاد دلاتے ہیں کہ سلوانس اور تھیموتھیوس اور پولوس جیسے آدمیوں کی منادی کے وسیلہ سے وہ مسیح میں خدا کے وعدوں کے وارث بنے. اگر پولوس اس کے مخالفین کے الزام کے مطابق دھوکے باز ہوتا تو کیا خدا ایسے حیرت افزا نتائج پیدا کرنے کے لیے ایک فریبی اور جھوٹے شخص کو استعمال کر سکتا تھا؟ اس کا جواب بے شک
نہیں، خدا نے کرنتھس کی کلیسیا میں پولس کو استعمال کیا، تھموتیوس کو استعمال کیا، سلوانس کو استعمال کیا، سلوانس، تھموتیوس اور پولس کو استعمال کیا، اور وہ یہ بات کہتا ہے کہ کیا خدا کسی جھوٹے کو استعمال کرتا ہے؟ خدا جلال ان کے وسیلہ سے ظاہر کرتا ہے۔ ہلیلویا! آئیں اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی آنکھیں بند کریں اور خدا کی شکر گزاری کریں کہ خداوند آپ کے وسیلہ سے بھی اپنے جلال کو ظاہر کرے گا، اور خداوند آپ کو جیسے گائیڈ کرتا ہے، خداوند آپ کو اپنی قدرت، اپنے جلال، اپنی حکمت کے ساتھ استعمال کرے گا۔ اپنی آنکھیں بند کریں گے، اپنے سر کو جھکائیں گے، بنش کے ساتھ مل کر آج کے کلام کے لیے دعا کریں گے، آج کے دن کے لیے، ہولی ویک کے لیے، جتنے آپ آن لائن ہیں، جتنے چرچ کے اندر ہیں، جتنوں کی درخواست باکس کے اندر ہے، ہم ان کے لیے برکت چاہیں گے۔